गुलाम नबी आज़ाद के कांग्रेस को खैरबाद कहने के बाद जम्मू कश्मीर के कई इलाकों में कई बड़े सियासी लीडरों ने पार्टी को खैरबाद किया। उनमें हैं एक चौधरी मसूद साहब जो प्रदेश कांग्रेस कमेटी के मेंबर थे, एसटी मोर्चा के चेयरमैन भी थे। तकरीबन 18 साल ये भी कांग्रेस में काम रहे। उसके बाद इन्होंने आज़ाद साहब के साथ कांग्रेस को खैरबाद कहा। सर, पहली वजह ये जानना चाहेंगे, आज़ाद साहब ने कांग्रेस छोड़ी, उसके बाद बहुत सारे लीडरों ने कांग्रेस छोड़ी। इस तरह की खबरें आ रही हैं कि बहुत सारे लीडर और भी हैं पीर पंचाल रहे हैं जो कांग्रेस छोड़ने जा रहे हैं। क्या किस तरह की ये खबरें हैं? सही देखिए, गुलाम नबी आज़ाद साहब कांग्रेस का इस देश में एक बहुत बड़ा चेहरा थे, जिन्होंने मुख्तलिफ प्राइम मिनिस्टर साहिबान के साथ काम भी किया। और ख़ासकर जम्मू कश्मीर के बीच आज़ाद साहब का एक बैसियत यूनियन मिनिस्टर्स भी और बैसियत चीफ मिनिस्टर भी एक बड़ा रोल है। और मुझे लगता है कि गुलाम नबी आज़ाद ही एक ऐसा चेहरा है कि जो रियासत जम्मू कश्मीर को इस टर्माइल से निकाल सकें। तो अभी बड़े लोग जो हैं वो ज्वाइन करने वाले हैं। मुझे तो लगता है कि ये जो अमित शाह साहब का टूर होने वाला है, इस टूर के बाद काफ़ी लोग जो हैं वो गुलाम नबी आज़ाद साहब का दामन थामेंगे। अमित शाह के टूर के बाद लोग पार्टी का दामन थामेंगे, इसका मतलब क्या कि अमित शाह के टूर से कुछ, या अमित शाह को इस तरह का ऐलान करेंगे कि लोग पार्टी छोड़ के, कांग्रेस छोड़ के गुलाम नबी आज़ाद को ज्वाइन करें? नहीं, उसमें मैं नहीं जाऊंगा। लेकिन एक तो पीर पंजाल का आज़ाद साहब का भी टूर नहीं हुआ। आज भी आपने देखा होगा, अब कश्मीर वैली से हमारे एक बड़े नेता जो थे, वहाँ के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट भी थे और डीडीसी के मेंबर भी थे, उन्होंने आज रिज़ाइन दिया है। हालांकि वो आज़ाद साहब के बड़े करीबी लोगों में गिने जाते थे, इनायतुल्लाह राथर साहब। इसी तरह राजौरी पुंछ के भी बड़े लोग हैं, जो इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि आज़ाद साहब के राब्ते में हैं। अब ऐलान उनको कब करना है, ये इसके लिए वक्त का इंतजार करना पड़ेगा। चौधरी साहब आज़ाद साहब ने कांग्रेस को खैरबाद कहने के बाद जम्मू का दौरा किया। क्या अब खबरें इस तरह की आ रही हैं कि इसके बाद आज़ाद साहब वादी कश्मीर, चिनाब और पीर पंचाल का दौरा, क्या पीर पंचाल का कोई दौरा उनका है इन दिनों? यहाँ इस वक्त दो बड़ी मुश्किलात हैं। नहीं तो पीर पंजाल का जो दौरा था ये आज़ाद साहब इसी टूर के साथ भी कर लेते थे। एक तो मैक्सिमम लोग जो हैं वो हमारे डोकों के बीच हैं, राजौरी पुंछ के मैक्सिमम लोग, खासकर पहाड़ी इलाका के जो लोग हैं वो डोकों के बीच हैं। दूसरे नज़दीक में यहाँ पर फसल कटाई का भी इशू है। तो मुझे लगता है कि पार्टी अनाउंस करने के बाद तुरंत आज़ाद साहब राजौरी पुंछ का दौरा करेंगे। क्या उम्मीद की जाए, कब तक पार्टी अनाउंस कर सकते हैं आज़ाद साहब? आज़ाद साहब ने अपने जलसे में जो हज़ारों की तादाद में रियासत के मुख्तलिफ हिस्सों से जो लोग थे, उन्होंने जम्मू में जलसा अटेंड किया। और वो भी उस वक्त के जिस वक्त गुलाम नबी आज़ाद साहब ना इस रियासत के चीफ मिनिस्टर हैं और ना यूनियन मिनिस्टर हैं। कोई ओहदा उनके पास ना होने के बावजूद भी हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ पर मौजूद थे। तो उसमें अनाउंस किया था कि मैं राजौरी और पुंछ का दौरा कर, जम्मू और कश्मीर का दौरा करने के बाद उसके बाद हम देखेंगे जो जम्मू को भी और कश्मीर को भी जिस पार्टी का नाम सूटेबल होगा उसका फैसला करने के बाद मेरे ख्याल से पार्टी का अनाउंस जल्दी ही करेंगे। मसूद साहब, कहा जाता था कि जम्मू कश्मीर की आवाज़ थे आज़ाद साहब जो दिल्ली में थे, अब वो दिल्ली छोड़कर जम्मू कश्मीर की तरफ वापस आ रहे हैं। क्या वो आवाज़ अब दिल्ली में उठाने वाला जम्मू कश्मीर का कोई आपको नजर आएगा? गुलाम नबी आज़ाद साहब एक नेशनली बल्कि इंटरनेशनल चेहरा हैं। तो जिस तरह इससे पहले भी उन्होंने जम्मू कश्मीर की क़यादत हिंदुस्तान में की, आज भी नेशनल पार्टी बनाने का यही मकसद है कि ताकि यहाँ की और जम्मू कश्मीर इस वक्त बड़े सख्त टर्माइल से गुजर रहा है। बेरोज़गारी अरूज पर है, डेवलपमेंट नाम की कोई चीज़ नहीं है। तो यही तो क़यादत जम्मू कश्मीर की देश के बीच भी और जम्मू कश्मीर के बीच भी है। आज़ाद साहब के टूर की जहाँ तक बात की कि हो सकता है कि पार्टी अनाउंस करने के बाद वो इस तरफ का टूर करें, टूर से पहले जो लोग आप लोगों ने ज्वाइन की है, क्या किस तरह की बातें हुई उनके साथ? क्या पार्टी का कोई नाम बताया गया या कोई ऐसा प्रोग्राम खास करके पीर पंचाल के लीडरान का, क्योंकि बड़ी तादाद में पीर पंचाल से भी लोग कांग्रेस को खैरबाद करके आज़ाद साहब के साथ जुड़े? क्या उम्मीदें की जाती हैं आज़ाद साहब कब तक टूर कर सकते हैं पीर पंचाल? पार्टी अनाउंस करने के बाद ही, क्योंकि जो हम लोगों के साथ बात हुई, एक तो मैंने आपको अर्ज़ की कि इस वक्त ज़्यादा लोग जो हैं वो डोकों के ऊपर हैं, बरसात का मौसम भी है। तो मुझे लगता है कि पार्टी अनाउंस होने के बाद फौरी आज़ाद साहब का टूर जो है वो राजौरी पुंछ का बनेगा। मसूद साहब, एक आखिरी सवाल पूछूंगा आपसे। जम्मू कश्मीर के अंदर पिछले 2 या 2.5 सालों की बात करें, कई नई जमातें सामने आ रही हैं, किस तरह देखते हैं आप इसको? क्या ये जमहूरियत की तरह इसको देखते हैं या तोड़ पाड़ की सियासत देखते हैं? क्योंकि कई जमातों का टूटने का सिलसिला देख रहे हैं और कई नई जमातें वजूद में आते देख रहे हैं हम।
یہ جتنی میں سمجھتا ہوں کہ جتنی زیادہ سے زیادہ پارٹیاں بنیں گی اتنا کمپٹیشن بھی زیادہ بنے گا. جہاں تک تعلق آزاد صاحب کا پارٹی بنانے کا ہے، کیونکہ غلام نبی آزاد نے اپنے 2.5 سال بحیثیت چیف منسٹر ریاست جموں کشمیر کا رہ کے یہ ثابت کر کے دکھایا کہ جو اس سے پچھلے 70 سال تھے اس کے اوپر ڈیولپمنٹ کے تئیں اگر دیکھا جائے تو غلام نبی آزاد صاحب کا ٹینیئر باری رہا. آج غلام نبی آزاد صاحب واحد ایک چہرہ ہیں جو جموں کشمیر، بلکہ ایون میں کہوں گا کہ جو الگ یوٹی بن گئی ہے، لے ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو یا بدھسٹ ہو، لے کا جموں ریجن ہو، کشمیر ریجن ہو، چناب ویلی ہو یا ڈوڈا ہو، یا کشمیر ساؤتھ کشمیر ہو، نارتھ کشمیر ہو، کرنا کپواڑہ جو بھی ایریا ہو، گجر ہو، پہاڑی ہو، راجپوت ہو یا برہمن ہو، کشمیری ہو، غلام نبی آزاد ایک ایکسیپٹیبل چہرہ ہے جو ہر طبقہ کو، ہر ذات کو، ہر ریجن کو، ہر ریجن کو ایکسیپٹیبل ہے. مجھے لگتا ہے کہ اس سے اوپر ایکسیپٹیبل چہرہ کوئی بھی نہیں ہے. منصور صاحب، ایسا دیکھنے کو مل رہا ہے جو ہی نئی جماعت بنتی ہے، جس سے پہلے اگر بات کریں، اس سے پہلے کوئی جماعت بنی تو اس کو بھاجپا کی بی ٹیم کہا گیا، اور اب آزاد صاحب کی جماعت کا اعلان ہونے جا رہا ہے، اس سے پہلے ہی کہا جا رہا ہے کہ یہ بھاجپا کی اے ٹیم اس کا درجہ دیا گیا ہے. حالانکہ نیشنل کانفرنس کے لیڈران کی طرف سے اس طرح کے جملے پہلے بھی کیے جاتے ہیں، مگر کانگریس کے بھی کچھ لیڈران اس وقت میں نئی جماعتوں کو بی ٹیم کہتے تھے بھاجپا کی. اب آپ کی جماعت بننے سے پہلے ہی اے ٹیم کا اس کو درجہ دیا جا رہا ہے، اس کو کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ جس وقت یہاں مفتی محمد سعید صاحب نے پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی بنائی، اس وقت یہ کہا جاتا تھا، یہاں پہ کچھ ریجنل پارٹیاں کہتی تھی کہ یہ ایڈوانی کی پارٹی ہے، دلی میں کہا جاتا تھا کہ نہیں، یہ ہارڈ لائنرز کی پارٹی ہے. تو آج بھی جہاں تک کوئی بی ٹیم کہے، کوئی اے ٹیم کہے، غلام نبی آزاد صاحب ایک مشن لے کے آئے ہیں. وہ مشن ہے کہ ریاست جموں کشمیر کا جو کھویا ہوا تشخص ہے اس کو ریاست کا درجہ دلایا جائے. یہاں کے بے روزگار جو ہیں وہ کشمکش کی زندگی گزار رہے ہیں، ان کو روزگار دلانے کا کوئی سادھن نکالا جائے. یہاں کا ٹورزم درم برم ہے، یہاں کا انفراسٹرکچر ختم ہے. غلام نبی آزاد ایک وی این کو لے کے جموں کشمیر کے بیچ آئے، جس وی این کی اس وقت یہاں کی ایک ضرورت تھی. غلام نبی آزاد جموں کشمیر کی ضرورت ہے. ایک آخری سوال آپ سے رہے گا. آپ نے کہا کہ جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ دلانے کا ویژن لے کے یہاں ہوئے. سبھی سیاسی جماعتوں کا آج ایک ہی اعلان ہے، جو بھی مختلف سیاسی جماعتوں کی بات کریں، سب جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ دلانے کی بات کر رہے ہیں. سبھی جماعتوں کا مشن ایک ہے، پلیٹ فارم الگ الگ کیسے پھر یہ پاسبل ہو پائے گا؟ جہاں تک جس وقت سکریپ یہاں سے 35A اور 370 کیا گیا، اور خاص کر خصوصی طور پر ریاست جموں کشمیر کا درجہ ختم کر کے ریاست سے یوٹی بنائے گی، غلام نبی آزاد صاحب پارلیمنٹ ہاؤس میں 5 گھنٹے دھرنے کے اوپر بیٹھے. آپ سب کو، میڈیا پورے کو پتہ ہے. تو میرے خیال سے وہ ایک ہسٹورک ڈے تھا غلام نبی آزاد صاحب کے دھرنے کا، لیکن اتنا پاسبل نہیں تھا. وہاں ووٹ کی ضرورت تھی، اور ووٹ بینک جو تھا وہ کم تھا آزاد صاحب کے پاس. بل پاس ہو گیا. بل پاس ہونے کے بعد یہاں پر تو جب ڈی ڈی سی کا الیکشن ہوا، اس وقت نیشنل کانفرنس کہہ رہی تھی کہ ہم تھوڑے عرصہ کے بعد یہاں پر آپ کو، اگر ہم ڈی ڈی سی میں کامیاب ہوں گے، ہم 370 لا کے دیں گے. انہوں نے منشور اپنے میں بھی کہا، لیکن ایسا نہیں ہوا. اب ان کے سامنے ہو گیا کہ نہیں، وہ سب جوڈائس ہے، سپریم کورٹ کے سامنے معاملہ ہے. ریاست کے معاملے کے اوپر غلام نبی آزاد صاحب نے پارلیمنٹ کے بیچ جس دن اس کا یوٹی کا درجہ دیا، اس دن بھی انہوں نے راجیہ سبھا کے ہاؤس کے بیچ لڑائی لڑی، اور وہی لڑائی لے کے وہ آج یہاں لوگوں کے بیچ بھی آئے ہیں کہ ریاست کا تشخص بحال ہو. یہ تھے ہمارے ساتھ سابقہ کانگریس کے سینئر لیڈر، جنہوں نے کانگریس کو خیر بات کر آزاد صاحب کا دامن تھاما ہے. مگر بڑا سوال ایک ہے کہ جو بھی سیاسی جماعت جموں کشمیر کے اندر نئی آتی ہے یا پرانی سیاسی جماعتوں کی بات کریں، سب کا ویژن ایک ہی ہے کہ جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ دوبارہ دلانے کی بات. مگر سب کے لائنیں الگ الگ ہیں، راستہ ایک ہی طرف بتا رہے ہیں. کیا یہ ممکن ہے کہ سبھی سیاسی جماعتیں جس طرح جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ دلانے کی بات کر رہی ہیں اور سب کی لائنیں الگ الگ نظر آ رہی ہیں، کیا اس سے یہ پاسبل ہو پائے گا؟ یہ ایک بڑا سوال ضرور ہے. راہل سودن کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.